मोदी हुकूमत वक्फ बोर्ड की इकोनॉमी को छीनना चाहती है। यानी जो पहले से वक्फ हो चुकी हैं प्रॉपर्टी, अब दोबारा उनको इस्टेब्लिश करना पड़ेगा कि ये वक्फ है। ये एक्ट खुद ये बोलता है कि हर स्टेट में एक वक्फ बोर्ड होना चाहिए। ऐसे कई मस्जिद, दरगाहें हैं हमारे भारत में जहां पर बीजेपी, आरएसएस ये क्लेम करती हैं कि ये दरगाह और मस्जिद नहीं है। साथियों, विस्तार से जानने से पहले आप सभी का सियासी अड्डा में खैर मकदम और स्वागत करते हैं। मैं हूं आपके साथ ज़िया खान। साथियों, वक्फ एक्ट अमेंडमेंट बिल के बारे में हम आपको बताने वाले हैं कि बीजेपी सरकार वक्फ एक्ट अमेंडमेंट बिल को लेकर बहुत जल्द भारत के संसद में एक बिल प्रस्तुत किया जाएगा। जो साथियों वक्फ एक्ट अमेंडमेंट बिल के जरिए मदरसे, मस्जिदें, इंस्टीट्यूट और दरगाहें हैं जो बीजेपी सरकार वक्फ एक्ट अमेंडमेंट बिल के तहत मुसलमानों के जायदाद को छीनना चाहती है और ये बिल हमारे लिए एनआरसी जैसा होगा, इसलिए हम तमाम को मिलकर इसकी मुखालफत करनी चाहिए। आइए सुनते हैं ऑल इंडिया मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के अध्यक्ष बैरिस्टर असदुद्दीन वसी साहब ने अमेंडमेंट बिल एक्ट के ताल्लुक से जो मुखालफत करते हुए सरकार पर किस तरह निशाना साधा। आइए सुनते हैं। औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। शेख नशीम पर तशरीफ़ फरमा ऑल इंडिया मिली काउंसिल के सदर मोहतरम व अरकान ऑल इंडिया मिली काउंसिल, नौमुंतखब शुदा तमाम अरकान पार्लिमान, लोकसभा, राज्यसभा के मोअज़्ज़िज़ अरकान पार्लिमान और हमारे दरमियान में YSRCP के जो फ्लो लीडर हैं मोहतरम मिथुन रेड्डी साहब, मोअज़्ज़िज़ हाज़रीन इकराम, मैं ऑल इंडिया मिली काउंसिल का शुक्रिया अदा करता हूं कि उन्होंने हमको यहाँ पर आने की दावत दी और आप तमाम की इस मोहब्बत का मैं दिल की गहराइयों से शुक्रिया अदा करता हूँ। मैंने आपने जो मंशूर बनाया है मुतालबात का, मैंने उसको देखा है और मैं अपनी जानिब से आपसे वादा करता हूँ कि हमारी कोशिश होगी कि उन मुतालबात पर हम बहस-ए रुकने पार्लिमान, ऐवान पार्लिमान में और उसके बाहर भी उस पर हुकूमत को उस पर अमल करने की कोशिश करें। और उन्वान है दस्तूरी हुकूक अक़लियतों के। तो हम तमाम जानते हैं कि मुसलमानों के दस्तूरी हुकूक क्या हैं। हमको मजहबी आज़ादी है, हमको अपने कारोबार करने की आज़ादी है, हमको अपने पसंद के इदारे खोलने की इजाज़त है, हमको मसावात के हुकूक दिए गए। तो सवाल ये पैदा होता है कि जब ये तमाम चीज़ें हमको मालूम है तो बहैसियत एक मुसलमान कौम के हम कैसे इन चीज़ों को हासिल करेंगे। बार बार अगर हम बोलेंगे हमको आर्टिकल 29 है, दफ़ा 30 है, 25 है, 14 है, ये सब है, मगर सवाल ये पैदा होता है कि क्या हम इन तमाम जो दस्तूरी हुकूक है उनको हासिल करने में बहैसियत एक कौम हम कामयाब हो या नहीं हुए। तो इस बात का हमको और आपको तज्ज़िया करना है और इसके लिए कोशिशें करना है। और आप जानते हैं कि जिस बात का जिक्र अभी किया गया, ये मरकज़ी हुकूमत बीजेपी की 1.5 महीने के अंदर वक्फ एक नया कानून लाना चाहती है। इसका बुनियादी मकसद एक ही है कि मुसलमानों की वक्फ की जायदादों को छीन लिया जाए और एक बताया जा रहा है कि ख़वातीन मेंबर नहीं बना रहे, हम उनको मेंबर बनाएंगे। अब सवाल ये पैदा होता है कि जिस बीजेपी के पास एक भी मुसलमान MP नहीं है, वो मुसलमानों की जब बात करते हैं तो मजाक से ज़्यादा बात वो बदतर हो जाती है। दूसरी उस जो मीडिया की रिपोर्ट है उसमें ये बात कही गई कि वक्फ ट्राइब्यूनल को कमज़ोर किया जाएगा। आप जानते हैं कि वक्फ ट्राइब्यूनल में
جو جج بنایا جاتا ہے وہ متعلقہ ریاست کے چیف جسٹس کی اجازت سے ڈسٹرکٹ جج کو بنایا جاتا ہے، اور 2 ایسے لوگوں کو ممبر بنایا جاتا ہے جن کو وقف کے قانون کے متعلق ان کو باتیں معلوم ہوتی ہیں۔ فیصلہ ٹریبونل میں آ جانے کے بعد ہائی کورٹ میں ریویژن پٹیشن ڈالا جاتا ہے۔ تو بی جے پی کی حکومت یہ کہہ رہی ہے کہ ریویژن پٹیشن نہیں بلکہ یہ میڈیا کی رپورٹس کی بنیاد پر کہہ رہا ہوں اپیل ڈالا جائے گا، اور پھر اس میں جو میڈیا کی رپورٹ ہے نہیں معلوم، بل دیکھنے کے بعد سچائی معلوم ہوگی، مگر میڈیا کی رپورٹ میں یہ بات بھی کہی گئی کہ اگر کسی وقف جائیداد پر ڈسپیوٹ ہے تو اس کو اس وہاں کی ریاستی حکومت اثر نو اس کا سروے کرائے گی یا معلوم کرائے گی۔ آپ جانتے ہیں کہ وقف کی جائیداد وقف اس وقت بنتی ہے جب کوئی مسلمان اپنی جائیداد وقف دیتا ہے اور اپنا منشے وقف کو بتاتا ہے اور کہتا ہے کہ اس کے متولی یہ رہیں گے اور اس وقف جائیداد سے جو آمدنی ہوگی وہ اس مقصد کے تحت استعمال ہوگی۔ اس کے بعد سروے کمشنر سروے کرتا ہے جو حکومت کی طرف سے منتخب ہوتا ہے۔ سروے کمشنر اپنی رپورٹ میں جب یہ کہتا ہے کہ جائیداد اسد الدین اویسی کی ہے، اس کے بعد وہ حکومت سے کہتا ہے کہ گزیٹ جاری کرو۔ جب گزیٹ جاری کی جاتی ہے تو 1 سال کا وقت ملتا ہے مسلمانوں کو، کیونکہ ہو سکتا ہے کہ کسی بھائی بہن رشتہ دار کی جائیداد ہوگی۔ 1 سال کے بعد اگر کوئی آبجیکشن نہیں آتا تو فائنلٹی ہو جاتی ہے، مگر غیر مسلم لوگوں کو کبھی بھی اس کو چیلنج کر سکتے ہیں۔ تو بی جے پی یہ کہنا چاہتی ہے کہ اگر کوئی ڈسپیوٹ ہوگا، مثال کے طور پر حاجی ملنگ درگاہ ممبئی میں ہے، حاجی علی درگاہ ہے، کئی مساجد ہیں، اگر وہاں پر ڈسپیوٹ ہوگا تو اثر نو دیکھا جائے گا کہ وقف کیسے ہوئی۔ اب جب کہ گزیٹ میں کوئی پراپرٹی کا نام آ چکا ہے اور اگر ڈسپیوٹ ہوگا تو اس کو کورٹ کو جانا چاہیے۔ تو نریندر مودی جو دنیا کے سب سے بہترین جج ہیں، قانون بھی بہت بڑا جانتے ہیں اور ڈگری نہیں ہے، وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ میں دیکھوں گا کہ کیسے وقف ہوا اس کو، مانے ایگزیکیوٹو اپنے ہاتھ میں لے کر یہ فیصلہ کرے گا کہ یہ جائیداد وقف ہے یا نہیں ہے۔ تو یہ ان کی پوری کوشش یہی ہے کہ جتنی جائیدادیں ہیں اس کو مسلمانوں کی قبضہ کیا جائے۔ 8 لاکھ جائیدادیں ہیں جس میں سے نریندر مودی کو جھوٹ بولنا بھی صحیح نہیں آیا کہ وہ صرف 15 جائیدادوں کی مثال دیتے ہیں۔ میڈیا کو جو محبت کے خط روانہ کیے گئے سب کے سب بکواس ہیں۔ تو بہرحال یہ کوشش کی جا رہی ہے اور مجھے یقین ہے کہ انشاءاللہ تعالی ہم تمام مسلم اراکین پارلیمان اس کی مخالفت کریں گے، اور حکومت کو بھی یہ دیکھنا پڑے گا کہ مسلمان اس کو قبول نہیں کرے گا۔ یہ صرف وقف کی جائیداد زمین کا مسئلہ نہیں ہے، بلکہ اس میں مساجد بھی ہیں، درگاہیں بھی ہیں، خانقاہ بھی ہیں، بلکہ اگر میں کہوں تو غلط نہ ہوگا، یہ ہمارے لیے NRC ہوگا ایک قسم سے، کہ جائیدادیں اس میں سٹیزن شپ ختم کرنا تھا، اس میں ہماری جائیدادوں کو چھین لیا جائے۔ یہ ان کی کوشش ہے، اس لیے ہم تمام کو مل کر اس کی مخالفت کرنی چاہیے، اور جو سیاسی پارٹیاں نریندر مودی کا ساتھ دے رہے ہیں وہ بھی دیکھ لیں کہ یہ کیا ہو رہا ہے، جس کو مسلمان قبول کرنے کے لیے ہرگز تیار نہیں رہے گا۔ بہرحال میں آل انڈیا ملی کونسل کا شکر گزار ہوں کہ آپ نے مجھے آنے کی دعوت دی، اور میری اللہ سے دعا ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالی آپ کو اپنے نیک مقاصد میں کامیابی سے ہمکنار کرے۔ بہت بہت شکریہ، السلام علیکم۔ ساتھیوں، اس ویڈیو میں بس اتنا ہی، ملتے ہیں اگلی خبروں کے ساتھ، تب تک آپ اپنا خیال رکھیں۔